हुकूमतों की लार्ज स्केल जो लार्ज यूनिट टैक्स पेयर यूनिट हैं उसके अंदर तकरीबन 3500 से 4000 लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरर या बड़ी एंटरप्राइजेस हैं, जबकि दूसरी तरफ जो स्मॉल और मीडियम टर्म है वो 10 लाख है। तो तकरीबन 5% लार्ज स्केल में आता है और बाकी एंटरप्राइजेस की शक्ल में ये सारे का सारा स्मॉल और मीडियम टर्म में आता है। स्मॉल और मीडियम टर्म 3 चीजों के ऊपर ग्रोथ देती है। एक तो इकोनॉमिक ग्रोथ, ऑल इंक्लूसिव माशी ग्रोथ, दूसरा एम्प्लॉयमेंट। एग्रीकल्चर सेक्टर से बाहर निकल के 78% एम्प्लॉयमेंट एसएमई सेक्टर के साथ है और इसके साथ साथ एक्सपोर्ट्स। तो इन्हीं चीजों को देखते हुए हमने एक मजबूत पॉलिसी लाई जिसके 6-7 मेन पिलर्स हैं और ये वो पॉलिसी है जिसके अंदर कई चीजें हमने करके इंप्लीमेंट करके कानून साजी करके आपकी खिदमत पेश कर रहे हैं। ये डायरेक्शनल नहीं है। अब मैं उन मेन पिलर्स की तरफ आपको लेके चलता हूं। सबसे पहले छोटे और दरमियाने तबके के कारोबारों को रेगुलेटरी बर्डन कि कोई कारोबार शुरू करना हो तो आपको बहुत सारी नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट्स लेने पड़ते हैं और साथ साथ आपके ऊपर बहुत सारे इंस्पेक्टर बगैर एलानिया आपके पास आते हैं और आपकी कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस में इजाफा करते हैं। तो मुझे खुशी है कि हमने कल ही पंजाब काबीना ने भी और सूबाई हुकूमतों ने केपीके इंशाल्लाह कर देगा, हमने एक जीरो टाइम टू स्टार्टअप की पॉलिसी लेके आए हैं और एसएमई को 3 दर्जों में किया है, लो रिस्क, मीडियम रिस्क और हाई रिस्क। जो लो रिस्क है जैसे आपका सर्विस सेक्टर है, होलसेल है, ट्रांसपोर्ट है, इसके लिए कोई एनओसी की जरूरत नहीं है। मीडियम रिस्क जिसके अंदर आपका लाइट इंजीनियरिंग है, लेदर है, ऑटो पार्ट्स हैं, स्पोर्ट्स गुड्स हैं, कटलरी है, इसको 30 दिन के अंदर डीम्ड अप्रूवल होगा। अगर एनओसी इशू नहीं की गई तो 30 दिन के अंदर ये अजम्पशन होगी कि आपको एनओसी मिल गई है। और बहुत थोड़े जो कारोबार है वो हाई रिस्क में है जिसमें एक्सप्लोसिव, फायर का डेंजर, बॉयलर्स, केमिकल्स, तो उनको हाई रिस्क में रखा गया है। तो अब जिसने कारोबार शुरू करना है, नया लगाना है या अपना एग्जिस्टिंग कारोबार को एक्सपैंड करना है, उसको ये एनओसीज के दफ्तरों के चक्करों से आजादी मिल गई। और सेल्फ डिक्लेरेशन की एक और स्कीम लेके आए हैं साहब कि आपको जिन जिन कवायद जैसे फैक्ट्री एक्ट्स हैं, बाकी चीजें हैं, उनकी जो शराइत हैं, जो उनके कवानीन हैं, उसके मुताबिक आप ये अमल खुद करेंगे और सेल्फ डिक्लेयर करेंगे। अब दूसरा बड़ा चैलेंज ये होता है कि इनके ऊपर मुख्तलिफ इंस्पेक्टर्स जाते हैं। तो हमने क्या किया है, हमने इंस्पेक्शन किए विदाउट इंस्पेक्टर्स। हमने एक पोर्टल डेवलप किया जिसके अंदर कोई 2% मैक्सिमम जो आपने सेल्फ डिक्लेयर किया होगा ना, उसकी 2% इंस्पेक्शन होगी फिजिकल, और वो इंस्पेक्टर वो ऐसे नहीं जाएगा, उसकी तारीख भी आपको उस पोर्टल पे आएगी कि मैंने इस कारोबार के पास इस दिन जाना है, और जो फाइंडिंग होगी वो भी उधर लिखी जाएगी, ताकि ये रिश्वत या धौंस धांधली या जिस किस्म का रिवाज रहा है अब तक वो हमेशा के लिए खत्म कर दिया जाए। तो मेरे नजदीक ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है। और इसके साथ साथ हम बाकी कवानीन को भी देख रहे हैं कि बहुत सारे कवानीन हैं जिनको ठीक करने की जरूरत है। लेबर, सोशल सिक्योरिटी, बॉयलर्स एक्ट, फैक्ट्रीज एक्ट, इस वक्त बहुत कवानीन हैं जिसको अब वो एक लंबी एक्साइज है जो सूबे और वफाक कर रहा है। दूसरा, टैक्स। हमने इस पॉलिसी को बनाने वक्त जैसे हमने साल जाया नहीं किया, हमने
पिछले फाइनेंशियल इस साल का जो बजट आया उसके अंदर हमने मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, जिसको मैंने कहा कि 10 लाख मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, तो हमने उनके लिए क्या आसानी की कि अगर आपको इस वक्त टर्नओवर टैक्स 1.25% है तो हमने 10 करोड़ से जो कम है उनको सिर्फ 1.25 कर दिया है, और इसी तरह जो 10 करोड़ से 25 करोड़ तक का जिनका टर्नओवर है उनको 1.5 फिक्स कर दिया है कि आपका अगर टर्नओवर 25 करोड़ का है तो आप सिर्फ 0.5% अपना प्रिजम्पटिव इनकम टैक्स दे दें, और उसकी को बहुत आसान कर दिया है कि एक सिंपल फाइल चालान का होगा। इसके अलावा अगर आप टर्नओवर टैक्स में नहीं जाना चाहते और अपने विदहोल्डिंग टैक्स और बाकी क्लेम करना चाहते हैं तो इनकम टैक्स रिजीम में जो 10 करोड़ तक के हैं उनको 7.5% इनकम टैक्स है, और जो 25 करोड़ तक के हैं उनको 15% इनकम टैक्स है। इसी तरह विमेन एंटरप्राइजेस के लिए उनको 25% टैक्स में छूट दे दी गई है। तो ये वो इकदामात हैं जो हमने इस पॉलिसी के अंदर कर दिए हैं। सबसे बड़ा चैलेंज जो अभी भी है कि कर्जे, एक्सेस टू फाइनेंस, एक्सेस टू कैपिटल नहीं होता। तो एक बहुत बड़ी स्कीम लेके आ रहे हैं हम, आसान फाइनेंस स्कीम, एसएमई आसान स्कीम, जो अप्रूव हो चुकी है, कमर्शियल बैंक्स की बिड्स आ गई हैं। इसमें हुकूमत, वफाकी हुकूमत और कमर्शियल बैंक बगैर जमानत, बगैर कोलैटरल के 1 करोड़ तक का कर्जा देंगे 30,000 नई कारोबारों को, जिनका अगर नुकसान होता है तो 40% से 60% तक जो नुकसान अगर उठता है तो वो हुकूमत और कमर्शियल बैंक्स बर्दाश्त करेंगे, जिसके लिए 23.5 अरब रुपए मुख्तस कर दिए गए हैं। इसके अलावा हम और चीजें को भी देख रहे हैं, और ये एक्सेस टू क्रेडिट एसएमई के लिए जो सबसे बड़ा चैलेंज है, उसके लिए और कई पॉलिसीज अंडर कंसिडरेशन है, जो इंशाअल्लाह 31 जनवरी तक हम बाकी पॉलिसीज भी इसी शक्ल में लेके आएंगे कि हम स्पेशलाइज्ड लेंडिंग स्कीम्स लेके आए आईटी और आईटी इनेबल्ड सर्विसेज के लिए, इसी तरह गारमेंट्स के लिए। तो ऐसी कई चीजें और अंडर डिस्कशन है कि जो अच्छा टैक्स पेयर है उसके लिए कोलैटरल की शराइत कम कर दी जाए, जो जिसके पास अभी ले रहा है कोलैटरल उसकी लिमिट्स बढ़ा दी जाए, ताकि जो स्मॉल है वो मीडियम तक ग्रेजुएट करे। इसके अलावा एसएमईज को सबसे बड़ी दुश्वारी जमीन, तो हमने वफाकी हुकूमत सिंध, वफाकी हुकूमत पंजाब, बलोचिस्तान और केपी के साथ मिलकर 4,200 एकड़ मुख्तस कर दिए हैं, जो तकरीबन 19,500 प्लॉट्स बनते हैं, जो आसान अकसात पे अगर आपने एसएमई कारोबार शुरू करना है, जमीन इन इंडस्ट्रियल स्टेट्स में आपको आसान अकसात पे मिलेंगी, आपको पूरा पैसा अपफ्रंट देने की जरूरत नहीं है। बदकिस्मती से सिंध हुकूमत से भी मेरी यही इल्तजा है कि वो भी इसमें हिस्सा डालें। अलबत्ता कराची की आवाम को हमने अकेला नहीं छोड़ा, फेडरल गवर्नमेंट के जो इंडस्ट्रियल पार्क्स हैं वहां जमीनें मुख्तस कर दी गई हैं छोटे कारोबारों के लिए। लास्टली एक और बड़ा चैलेंज है एसएमई को हम जिसको एड्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं कि हुकूमती ठेके, पब्लिक प्रोक्योरमेंट के अंदर भी एसएमईज को हिस्सा दिया जाए स्पेशल। उसके ऊपर चेयरमैन, डिप्टी चेयरमैन प्लानिंग कमीशन की सरबराही में कमेटी बन गई है जो काम कर रही है। यह भी बड़ा एक चैलेंज है कि आप सॉफ्टवेयर लेना है, प्रिंटिंग का मटेरियल जो हुकूमत खरीदती है, फर्नीचर लेती है, जो छोटी चीजें हुकूमत प्रोक्योरमेंट करती है वफाकी और सूबाई, उसके लिए छोटे और दरमियाने दर्जे के लिए स्पेशल कोटे मुख्तस किए जाएं, उसके लिए तरीक़ेकार किया जाए, उसके लिए पेपरा के अंदर चेंजेस करने पड़ेंगे। तो पहली 31 जनवरी तक इसी पॉलिसी के अंदर वो डेडलाइन दे दी गई है कि ये पब्लिक प्रोक्योरमेंट और साथ ही जो टीडैप जो एक्सपोर्ट प्रमोशन के लिए जाते हैं उसके अंदर भी इनके लिए कोटा मुख्तस किया जाए। लास्टली खवातीन के लिए जैसे मैंने कहा टैक्स का कर दिया है, इनके लिए ट्रेनिंग, एडवाइजरी सर्विसेज, एक्सेस टू क्रेडिट, इसके ऊपर भी काम हो रहा है और इंशाल्लाह हमारी कोशिश है
کہ اس ملک کی جو آج 10 آبادی ہے وہ ایک پروڈکٹیو معیشت کے اندر اپنا پروڈکٹیو حصہ ڈالے. لاسٹلی ایک رجسٹریشن پورٹل ڈیولپ کیا گیا ہے اور اسی پالیسی کے تحت اگلے 5 سال 30 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں سمیڈا فنڈ کے لیے، جس کے تحت ہم مختلف ایریاز جیسے آپ کا وزیر آباد، گجرانوالا، گجرات کا ٹرائنگل ہے، اس کے اندر ہم ایس ایم ای سینٹر جی سر 30 ارب اگلے 5 سال کے لیے یہاں ہم، اور ایس ایم ای جو سٹرکچر ہے سمیڈا کا اس کو بھی ہم ری آرگنائز کر کے پرائیویٹ سیکٹر ڈریون کر رہے ہیں اور بورڈ اس کو چلائے گا اور 30 ارب اس کے لیے مختص کیے جا رہے ہیں تاکہ یہ ان ایریاز جیسے میں نے کہا کہ آپ کا گجرانوالا، وزیر آباد، جنوبی پنجاب، خیرپور، سکھر میں ڈیٹس کا آپشن ہے، ڈیرہ اسماعیل خان کو ہم نے ابھی تک ایڈریس نہیں کیا، بلوچستان کے پختون اور سدرن بلوچستان کے جو ایریاز ہیں اس کے اندر فیسیلیٹیشن سینٹرز، ٹریننگ، جوائنٹ فیسیلیٹیشن سینٹرز، آپ کے آڈیٹرز کے لیے جوائنٹ فیسلٹی دی جائے، چھوٹے کاروباروں کے لیے کیپیسٹی نہیں ہوتی، لیگل ایڈوائس دی جائے، ایکسپورٹ کے لیے جو پوٹینشیل ہے اس کو دیکھا جائے، تو اس کے لیے یہ مختص کیا گیا. آخر میں یہ پہلی دفعہ ایک 2007 میں بنی تھی پالیسی، مگر اس نے کبھی سوائے کاغذ کے اور کچھ نہیں تھا. اس لیے اس پالیسی کے ساتھ ایک امپلیمنٹیشن میکنزم ہے اور وہ امپلیمنٹیشن میکنزم نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی ہے جس کو میں چیئر کرتا ہوں، جس کے اندر صوبائی چیف سیکرٹریز ہیں، اور ایک ایکشن پلان مرتب دے دیا گیا ہے جس کے اندر ہر تاریخ دی گئی ہے کہ آپ نے کس کس تاریخ پہ کیا کیا ایکشنز کس کس محکمے نے کرنے ہیں. اس کی ایک ریویو میکنزم جاری رہے گا اور اس آپ کے تواسط سے میں جیسے پاکستان کی عوام کو یہ جیسے خوشخبری سنا رہا ہوں، مگر ساتھ ساتھ یہ بھی ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ جتنے بھی ایس ایم ای کے سٹیک ہولڈرز ہیں وہ سمیڈا کے ساتھ رابطے میں رہیں، ہمیں اپروچ کریں، ہماری رہنمائی کریں، کیونکہ یہ ایک چھوٹا چیلنج نہیں تھا. دنیا میں کوئی ملک ترقی نہیں کر سکتا جب تک وہ اپنی چھوٹی اور درمیانی طبقے کے کاروباروں کو آگے لے کے نہ جائے. تو ہم آپ کے ساتھ ایک کنٹینیوس انگیجمنٹ میں رہیں گے اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ جو ڈاکیومنٹ ہے اس کو ہم اور بہتری کی طرف لیتے جائیں گے. شکریہ. جی جی سیکٹر کو آپ ڈیفائن کیسے کریں گے؟ منیمم اور میکسیمم کتنی رقم تک کا جو ہے وہ کاروباری طبقے میں؟ ایس ایم ای سیکٹر کی تو پہلے سب سے بڑا چیلنج تھا کہ اس کی ڈیفینیشن نہیں تھی. اسٹیٹ بینک، ایس ای سی پی، ایف بی آر، مختلف اداروں پہ تو اب ڈیفینیشن پہ اتفاق ہو گیا. 80 کروڑ تک ٹرن اوور جو ہے وہ اسمال اور میڈیم انٹرپرائز کا کہا جاتا ہے اور اس کو بھی ہم ریویو کرتے رہیں گے جیسے جیسے اور چیلنجز سامنے آتے رہیں. پاکستان میں ایک مسئلہ بنا ہوا ہے، ایکسپورٹیبل سرپلس جو ہے پاکستان کا ڈپلیٹ کر رہے ہیں مختلف وجوہات ہوئے. اس میں آپ ایک پش دے سکتے تھے، یہ جو اسمال اینڈ میڈیم والے ہیں وہ یہ تھا کہ ان کے لیے اسپیشل پیکیج وینڈرز کے لیے، کیونکہ انٹرمیڈیریز جو بناتے ہیں تو انٹرمیڈیریز کے لیے وینڈر کو خاص اس میں کوئی رعایتی امارات نہیں. دیکھیں، ایک تو ہمارا بڑا سیکٹر آٹو پارٹس کا ہے، وہ تو آٹو پالیسی کے تحت ہم نے کور کیا ہے. لیکن یہ جو فنڈ ہے اور جو ایس ایم ای پالیسی کے 3 بڑے مقاصد ہیں. ایک لارج سکیل مینوفیکچرنگ کے ساتھ ان کی لنکیجز کو ہم بہتر کریں، کیونکہ لارج سکیل اور جب تک ایس ایم ای کے لنکیجز نہیں ڈیولپ ہوں گے اور بہتر نہیں ہوں گے جب تک یہ گروتھ مومنٹم نہیں آ سکے گا. اس کو ہب اینڈ اسپوک ماڈل کہتے ہیں. تو ہم اس کی طرف توجہ دے رہے ہیں. ایک منٹ ذرا. نسیم صدیقی صاحب آپ تک. سر ایک تو یہ بتائیے کہ بزنس پلان کون اپروو کرے گا اور اگر 1 کروڑ تک کا بھی لون ہے جو میکسیمم آپ نے بتایا اس کی گارنٹی کیا ہوگی؟ ایک تو 0 گارنٹی ہوگی. بزنس پلان وہ اپنا کمرشل بینکس دیں گے. اگر نقصان ہو گیا تو وہ کاسٹ شیئرنگ ہوگی اس نقصان کی حکومت پاکستان اور کمرشل بینک کی، اور 1 کروڑ تک کی ہے. لیکن یہ ایک پہلا ایسا انقلابی قدم ہے ایک لحاظ سے کہ جن کے پاس پیسے نہیں ہیں، کوئی ضمانت دینے کو نہیں ہے، کولیٹرل دینے کو نہیں ہے، وہ آگے ایکسیس کر سکے. اور میرے نزدیک 1 کروڑ کو بھی ہم انشاءاللہ، اور جس کے پاس ہنر ہے، اور 1 کروڑ کو بھی انشاءاللہ ہم اور بڑھائیں گے. بزنس پلان کمرشل بینک اپروو کرے گا؟ جی کمرشل بینک. ثناء اللہ صاحب ڈانس. سر ایک تو یہ بتا دیں، یہ جو آسان فائنانس اسکیم ہے
اس میں جو لون دیں گے اس کا ریٹ آف ریٹرن کیا ہوگا, انٹرسٹ ریٹ کیا ہوگا, مارکیٹ بیس ہوگا. دوسرا جو سب سے بڑا ایشو ہے, میں نے خود دیکھا ہے, کئی فیکٹریاں لگی ہوئی ہیں, ابھی بھی میں آپ کو نشاندہی کر سکتا ہوں, جن کو 6 مہینے سے بجلی کا کنیکشن نہیں ملا. پیسے مانگتے ہیں 50 لاکھ انڈسٹری کے لیے. تو اس کی زمین کا تو آپ بتا رہے ہیں, کئی لوگ لگانے کو تیار ہیں, جگہ ہی نہیں ہے, وہاں پہ بھی سارا ایک دیکھیے پلاٹس میں ایک تو یہ بہت بڑا ڈاکیومنٹ ہے, اس لیے میں ساری تفصیل میں نہیں کیا. یہ ہمارا چیلنج ہے پاور سیکٹر کے اندر, اور ہم کوشش کر رہے ہیں, بلکہ ہم نے اس میں ڈال دیا ہے کہ جو کمرشل کنیکشنز ہیں 30 لاکھ ہیں اس وقت ملک کے اندر, اگر وہ زیادہ اپنی پچھلے سال سے زیادہ بجلی استعمال کریں تو ان کو بھی 50% چھوٹ دی جا رہی ہے ایکسیس انکریمنٹل یوز پہ, تاکہ جو ہمارے پاس ایکسیس کیپیسٹی ہے اس وقت بجلی کی وہ ان کو مہیا کی جا سکے. اور ساتھ ہی ہم انکریج کر رہے ہیں کہ جو انڈسٹریل ایکٹیویٹی کر رہا ہے وہ کمرشل کنیکشن سے انڈسٹریل کنیکشن میں آئے, اور جو انڈسٹریل کنیکشن کے فوائد ہیں وہ اٹھائے جائیں. البتہ انہی چیلنجز کو ہم اور بہتر طریقے سے پاور سیکٹر کے ساتھ کوآرڈینیشن کے ساتھ چلائیں گے. دوسرا سوال آپ کا تھا کریڈٹ کا. ریٹ آف ریٹرن دیکھیں, بغیر ضمانت کے قرضے اور چھوٹے مائکرو فائنانس کے قرضے تو بہت مہنگے ہوتے ہیں. اس وقت جو ہم دیں گے اس کے تحت وہ 9% پہ ہوگا. تھینک یو سر.